सो आज यानी अभी शाम में थोड़ी देर में दैट्स 27 मई जॉनी डेप और उसके जो लॉयर्स हैं वो अपना केस के बारे में आखिरी तौर पे मतलब अपना बयान देंगे और अपना आर्गुमेंट देंगे क्लोजिंग आर्गुमेंट बेसिकली ये कि जब हमने अपनी अपनी सारी एविडेंस सब कुछ दे दिया है तो आप दोनों टीम्स जो हैं आके अपनी अपनी बात करते हैं कि जी हमारे हिसाब से ये सच है हमने ऐसे ऐसे सच को प्रूव किया है। हत्या इज्जत का दावा है जिसमें ये साबित करना है कि एम्बर हर्ड ने वॉशिंगटन पोस्ट में इस जरीदे में ये एक आर्टिकल लिखा था जो कि जॉनी डेप के लिए लिखा था और ये गलत था और इस आर्टिकल के बाद जॉनी डेप को नुकसान हुआ है साबित ये करना है। ज्यूरी ने फैसला करना है जज ने सजा सुनानी है। बस ये एक दो दिनों की बात है कुछ इस आर्ग्यूमेंट के बाद यानी जब अपने लॉयर्स अपनी सारी बात करेंगे तो ज्यूरी जो है वो कुछ देर के लिए जाएगी सोचने के लिए। अच्छा जी। अब सवाल ये है कि क्या जॉनी डेप ये केस जीतेगा? क्या उसने $50 मिलियन का हर्जाना किया हुआ है। एम्बर हर्ड ने भी जॉनी डेप के ऊपर एक हर्जाना किया हुआ था $100 मिलियन का इसके जवाब में। नाउ सवाल ये है कि क्या जॉनी डेप ये केस जीतेंगे, क्या एम्बर हर्ड ये केस जीतेंगी, होगा क्या? ये तो इस वक्त मैं नहीं बता सकती क्योंकि है ज्यूरी ठीक है सही फैसले करती है लेकिन कुछ भी हो सकता है क्योंकि जॉनी डेप यूके में ये ट्रायल हार चुके हैं लेकिन यूके में जज ने फैसला किया था, ज्यूरी ने फैसला नहीं किया था। अच्छा जी। यहाँ पे इस केस में इम्पोर्टेंट बात यह है जो मुझे लगता है कि द रीजन ये वजह है जिसकी वजह से जॉनी डेप ने ये पूरा केस किया, पूरा एक चीज बनी वो ये थी कि जॉनी डेप इस पूरी एविडेंस को सामने लाना चाह रहे थे, ये बताना चाह रहे थे दुनिया को कि उन्होंने ये नहीं किया और वो हर तरीके से साबित करना चाहते हैं जो कि एक तरीका होता है कोर्ट का कचहरियों का कि आप उनके थ्रू बताएं कि जी मैंने ये काम नहीं किया मेरे पास ये सबूत है। तो ये इस चीज में जॉनी डेप बहुत हद तक कामयाब हो गए। अभी भी हैं जो लोग एम्बर हर्ड को सपोर्ट करते हैं लेकिन जॉनी डेप को जरा लोग डरते हैं सपोर्ट करते हुए। लेकिन इसके बावजूद जॉनी डेप ने ये चीज बहुत अच्छे से आर्ग्यू कर ली है कि उन्होंने ऐसी कोई चीज नहीं की थी। एम्बर के कॉलोफेल में तजाद है, उनकी दोनों अकवाल में तजाद है, जो वो दो बातें 1 मिनट में करती हैं उसमें तजाद है। तो इस चीज में जॉनी डेप काफी हद तक कामयाब हो गए हैं और एम्बर हर्ड को लगता है कि जो जॉनी डेप को सपोर्ट करता है वो रियल नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। बहुत रियल लोग हैं, बहुत सच्चे अच्छे लोग हैं जो जॉनी डेप को सपोर्ट कर रहे हैं। तो बस ये अब ट्रायल जो है कुछ अर्से में खत्म होने वाला है, फिर इंशाल्लाह हम किसी और चीज पे ऊपर बात करेंगे। लेकिन बस 2-3 दिन बाद आई थिंक विद इन अ फ्यू डेज आई थिंक हमारा ये केस जो है वो खत्म हो जाएगा। बट जो भी फैसला होगा आई थिंक सच यही है कि जॉनी डेप सच बोल रहे हैं। थोड़ी सी मज़ीद बात कर लेते हैं जॉनी डेप के केस के अपडेट्स के बारे में कि क्या हो रहा है इस वक्त, क्या केस का फ़ैसला आया या नहीं आया। तो जैसा कि मैंने आपको शायद पहले भी बताया होगा कि जॉनी डेप का केस डिसाइड करेगी ज्यूरी, यानी एक ग्रुप ऑफ पीपल, एक लोगों का एक छोटा सा ग्रुप उन्होंने बनाते हैं। अमेरिका की जस्टिस सिस्टम एक ग्रुप बनाती है, ज्यूरी जिसको कहा जाता है, और वो बैठ के डिसाइड करते हैं, काइंड ऑफ लाइक अ पंचायत सिस्टम कि एक जिरगा बैठता है। लेकिन जिरगे में जैसे हमारे यहाँ होता है कि बस वही लोग होते हैं और हमेशा वही लोग होते हैं और वो बहुत ज़्यादा जमहूरी सिस्टम नहीं होता। लेकिन अमेरिका में जो ये सॉर्ट ऑफ जिरगा जो बैठता है ये एक रैंडम लोगों का उनको पिक किया जाता है सोसाइटी में से, हर तरह के, हर एज ग्रुप, हर रेस ग्रुप, जेंडर, एज के डिफरेंट डिफरेंट लोगों को बिठा के रखा जाता है। इस केस में ये ज्यूरी अनोनिमस है और 1 साल तक अनोनिमस रहेगी, यानी 1 साल तक पता नहीं चलेगा कि ये लोग कौन थे जिन्होंने ये फैसला किया था। इस ज्यूरी को 7 लोग हैं और सातों के साथ को बिल्कुल सिमिलर, यानी सिमिलर भी नहीं, बिल्कुल सेम डिसीजन लेना है। इसमें कुछ मर्द हैं, कुछ ख़वातीन हैं, यंग भी लड़कियां हैं और बड़ी उम्र की भी लड़कियां भी हैं, लड़के भी हैं, एशियन हैं, वाइट हैं, अफ्रीकन अमेरिकन है। तो इस तरह जो है ये ज्यूरी फैसला करने वाली है। कल जो है ज्यूरी ने एक सवाल किया था कि क्या जो डेफेमेशन है, यहाँ तक कि इज़्ज़त का जो हम सवाल देख रहे हैं, क्या हम सिर्फ ये जुमला देख रहे हैं जो उन्होंने, वो पूरा ऑपेड दिख रहे हैं, या वो पूरा ऐसे जो उन्होंने लिखा है कॉलम उसकी बात हो रही है, या सिर्फ एक जुमले की बात हो रही है। तो उसमें उन्होंने ये कहा है कि नहीं जी, आप इस जुमले को कंसिडर करें, जो कि एम्बर हर्ड ने वॉशिंगटन पोस्ट में अपने ऐसे में लिखा था। तो अब ज्यूरी जो है वो वापस चली गई है सोचने के लिए। तो बहुत सारे लोग कह रहे थे कि शायद कल फैसला आ जाएगा, और यूट्यूब पे बहुत सारे लॉयर्स हैं जो बैठ के इसके ऊपर कमेंट्री करते हैं, तो उनको भी लग रहा था कि इसके ऊपर फैसला आ जाएगा जल्दी। लेकिन जैसे लोग सोच रहे थे, कल नहीं आया ऑब्वियसली फैसला, लेकिन जैसे लोग सोच रहे थे कि इसमें बहुत सारे हफ्ते लगेंगे, तो आई डोंट थिंक बहुत सारे हफ्ते लगेंगे। आई थिंक ज्यूरी इज़ मूविंग प्रिटी फास्ट, बहुत तेज़ी से फैसले की तरफ बढ़ रही है। इस वक्त जॉनी डेप जो है
وہ اپنی زندگی جی رہے ہیں. ایمبر ہرڈ بھی چلی گئی ہیں. لائر جو ہیں وہ کچھ دیر کے لیے آتے ہیں کورٹ میں, اور اگر جیوری کو کوئی سوال ہوتا ہے تو وہ جواب دینے کے لیے موجود ہوتے ہیں. تو جیوری بیسکلی فیصلہ کرنے لگی ہے. 50 ملین کا سوٹ جانی ڈیپ نے فائل کیا ہے 100 ملین کا ایمبر ہرڈ نے فائل کیا ہے. جانی ڈیپ کو بھی حتیٰ عزت کا ہے. انہوں نے کہا کہ جو آپ کے لائر نے میرے خلاف اسٹیٹمنٹس کیے ہیں وہ غلط ہیں اور وہ انہوں نے مجھے نقصان پہنچایا ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ آگے جا کے کیا ہوتا ہے. آپ کی طرح میں بھی اس ورڈکٹ کے انتظار میں ہوں. آئی تھنک بہت امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جانی ڈیپ نے آ کے اپنی کہانی سنائی ہے, اور اپنے بچپن سے لے کے آج تک جو بھی ان کے ساتھ ہوا ہے, جو بھی ناانصافیاں ہوئی ہیں, وہ ساری انہوں نے جا کے پلیٹ میں رکھ کے لوگوں کے سامنے بتا دی ہیں, وچ از اے ویری بریو تھنگ ٹو ڈو. کافی مطلب بہادری والی بات ہے یہ. بہت سارے لوگوں کا یہ بھی سوال ہے کہ آگے جا کے کیا ہوگا, کیس کے جیتنے سے کیا فرق پڑے گا, کیس کے ہارنے سے کیا فرق پڑے گا. بہت, اور یہ بھی سوال ہے کہ کیا یہ کیس جیتیں گے یا نہیں جیتیں گے. بہت سارے لوگوں کا گیس ہے کہ جیت بھی سکتے ہیں, بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں ہار سکتے ہیں, کیونکہ ایگزیکٹلی ایمبر ہرڈ نے نام نہیں لیا ہے. لیکن ڈیفیمیشن رولز کے حوالے سے یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ نام لیں, آپ ویسے بھی ریفر کر سکتے ہیں کسی کو. اور اگر یہ کیس ہار جاتے ہیں, جیسے یو کے میں بھی وہ ایک کیس ہار گئے تھے, تو کیا اس کے بعد کیا ہوگا. جانی ڈیپ کی ایج جو ہے 58 ہے, اور میرے خیال سے وہ اپنے کریئر کے پیک کو تو گزار چکے ہیں, لیکن ہاں جو ان کی عزت ہے اس پہ بہت زیادہ افیکٹ ہوا ہے, اور ایمبر ہرڈ نے اس چیز کو بہت زیادہ ڈیمیج کیا ہے. لیکن اس ٹرائل کے بعد بہت حد تک جانی ڈیپ اپنی عزت کو واپس ایک تھوڑی بہت اسٹینڈنگ پہ لے آئے ہیں, کیونکہ ان کے جو پروفس ہیں وہ اتنے زیادہ ہیں. آلدو ایمبر ہرڈ کے ساتھ بھی بہت سپورٹ ہے, اتنی نہیں ہے جتنی جانی ڈیپ کے ساتھ ہے, لیکن مین اسٹریم میڈیا کے اندر ویسے جو فیمنسٹ پورا ایک سرکل ہے, اور خواتین کے حقوق کے لیے بولنے والے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو جانی ڈیپ کے اگینسٹ ہیں. تو اس لیے کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ کوئی عورت جھوٹ نہیں بول سکتی, اور وہ ہر حال میں چاہتے ہیں کہ ایمبر ہرڈ جیتے. اور میں ان کا کنسرن اس لیے سمجھ سکتی ہوں کیونکہ ایمبر ہرڈ نے اس کاز کو بہت ڈیمیج کیا ہے, جو کہ ایک خواتین کے حقوق کے لیے, یا ان لوگوں کے لیے جو کہ مار کھاتے ہیں ریلیشن شپ میں, اسپیشلی خواتین, تو ان کے کاز کو بہت ڈیمیج کیا ہے. کیونکہ وہ جس طرح کی وہ باتیں کر رہی ہیں وہ اتنی اوپن ٹو ریڈیکیول ہیں, اور اس میں یہ بھی نہیں سوال ہے کہ بھئی آپ کے پاس ٹنز آف پروف ہو, جو کہ ان کے پاس نہیں ہے, لیکن ان کی بات میں ربط نہیں ہے. اگر آپ ان کی کوئی بھی ٹیسٹمنی اٹھا کے دیکھ لیں, وہ ودن 2-3 سینٹنسز ان کی بات کچھ بدل جاتی ہے, وہ کچھ نئی بات کرنا شروع ہو جاتی ہیں, اور پچھلی دفعہ بھی وہ جتنی اپنی باتیں کر چکی ہیں ان سب میں تضاد موجود ہے. تو لوگوں کے لیے بہت ڈیفیکلٹ ہوتا ہے اس طرح کسی کے اوپر یقین کرنا, سوری بات دیٹ. لیکن امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جانی ڈیپ جیسے جو لوگ ہیں وہ بہت بلیو کر رہے ہیں اب اس چیز کو, یعنی یہ کہ وہ مرد حضرات جو پٹتے ہیں اور جن کا عوام اور سوسائٹی مذاق اڑاتی ہے, تو وہ بہت زیادہ ساتھ ہیں جانی ڈیپ کے. اسی طرح بہت ساری خواتین جو کہ ریلیشن شپس میں پٹی ہیں, تو وہ بھی کہتی ہیں کہ بیسکلی ابیوز از ابیوز, چاہے وہ مرد کے ساتھ ہو چاہے وہ عورت کے ساتھ ہو. سو اس کی وجہ سے جانی ڈیپ کے ساتھ بہت سپورٹ ہے, کیونکہ جو باتیں وہ کہتے ہیں وہ کنسسٹنٹ رہی ہیں کافی عرصے سے, اور ان کے پاس بہت ثبوت ہے, آڈیو کلپس اور باقی بہت ساری چیزیں ان کے پاس ایز پروف موجود ہے. سو ایٹ دی اینڈ آف اٹ آئی تھنک جانی ڈیپ نے جس چیز پہ قابو کیا ہے وہ ڈیمیج انہوں نے اس طرح کنٹرول کیا ہے, کیونکہ انہوں نے اپنا سچ جو ہے وہ کھول کے بیان کر دیا ہے. پوری دنیا کے سامنے ان کا سچ موجود ہے, اور زیادہ تر دنیا جو ہے وہ ان کے ساتھ ہے. سو ایمبر ہرڈ نے اگر جو بھی کوشش کی ہے جانی ڈیپ کو پہنچانے کی نقصان, وہ کافی حد تک ناکام ہو گئی ہیں. سو آئی تھنک دیٹس اے گریٹ ون فار جانی کے لیے بہت بڑی جیت ہے. لیکن ہی ڈیفینیٹلی شوڈ ون دس کیس. اب جیتیں گے یا نہیں یہ وقت ہی بتائے گا.